अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। मैं और आप इस पूरी सूरत हाल को जो पाक भारत के माबैन कशीदगी जारी है, इस तनाज़ुर में देख रहे होंगे। पाकिस्तानी कहते होंगे ये हमारे मुल्क की जंग मुसल्लत की गई है, जबकि भारत भी कुछ ऐसा ही सोचता होगा। लेकिन दुनिया इसको इस नज़र से नहीं देख रही है। दुनिया इसको मगरबी टेक्नोलॉजी बामुकाबला चीनी टेक्नोलॉजी की नज़र से देख रही है। और जो राफाल गिरा है त्यारा फ्रांसीसी साख्ता, इसके बाद मगरबी ममालिक के बड़े बड़े थिंक टैंक उन्होंने सर जोड़ लिए हैं। और जो दिफाई माहिरीन हैं उनकी जो स्टेटमेंट सामने आ रही हैं, पेंटागन की जो स्टेटमेंट सामने आ रही है, वो इंतहाई हैरान कुन है। जिससे ये नतीजा मुमकिन तौर के ऊपर अख़ज़ किया जा सकता है कि आने वाले दिनों के अंदर ग़ालिबन यह कभी इम्कान है कि मगरबी दुनिया अपनी दिफाई जो टेक्नोलॉजी है वो कम से कम भारत को तो नहीं देगी। ये मैं क्यों कह रहा हूँ और इतने कॉन्फिडेंस से क्यों कह रहा हूँ, ये आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखूँगा। वो तमाम उन माहिरीन के स्टेटमेंट और पेंटागन का क्या कहना है। मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। और अगर आप ऐसी ही थर्ड एंगल से या मालूमात की बुनियाद के ऊपर मबनी वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो फिर चैनल हमारा ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले जो आज की इस वीडियो के अंदर जो चीज़ मैंने आपके सामने रखनी है, जिसका मैंने इब्तिदा के अंदर जिक्र कर दिया, वो ये कि देखिए कि अब तक जो पाकिस्तान और भारत के माबैन जंग हुई है, और जो फाइटर जेट की जो अब तक की सबसे बड़ी जंग इसे कहा जा रहा है, तकरीबन 170-180 फाइटर जेट के से मुतल्लिक कहा जा रहा है कि बैक वक्त आमने सामने थे। कुछ भारत की जानिब से थे और उतनी ही तादाद के अंदर आपको पाकिस्तान साइड से भी नज़र आते हैं या फिर उससे कम नज़र में आते हैं। इसको डॉग फाइट का अमूमन नाम दिया जाता है। किसी ने किसी मुल्क की हदूद को पार नहीं किया, यानी जो भारतीय फाइटर जेट थे वो भारत के अंदर ही थे, उनकी अपनी एयर स्पेस में थे। और जो पाकिस्तान के जो फाइटर जेट थे वो अपनी एयर स्पेस में थे। यहाँ से वहाँ कोई नहीं आया, वहाँ से यहाँ कोई नहीं आया। मगर उसके बावजूद जो पाकिस्तान तो क्लेम कर रहा है ना कि 5 जो भारत के फाइटर जेट हैं वो गिरे हैं। चलिए, भारत तो इस चीज़ को नहीं मानता, मान जाएगा। पहले फ्रांस की तरफ से आया कि हमारा एक रफ़ाल गिर गया है, हम इसे बिल्कुल ऑन करते हैं, हमें ये मालूमात मिल गई हैं, मज़ीद की तहकीकात जारी हैं। कल यूएस ऑफिशियल की जानिब से कह दिया गया कि पाकिस्तान ने 2 फाइटर जेट इंडिया के गिराए हैं। 2 फाइटर जेट इंडिया के गिरा दी हैं। ये यूएस ऑफिशियल की जानिब से ये स्टेटमेंट दी गई, जो कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर रिकॉर्ड पर है। अब इसके अंदर एक से मतलब ये कहा जा रहा है कि एक रफ़ाल है और दूसरा जो फाइटर जेट है वो रशियन साख्ता था, सुखोई, वो गिरा है। अब इसके अंदर जो उसके बाद एक बहस छिड़ गई है, वो बहस मैंने आपके सामने रखनी है। वो ये है कि इसके बारे में एक पहले मगरबी दुनिया बिलखुसूस बड़ा खुश हुआ करती थी जब आए रोज़ आप ये ख़बरें सुनते थे, जब आए रोज़ पूरी दुनिया ये ख़बरें सुना करती थी कि भारतीय पायलट ने रशियन साख्ता जहाज़ जो है वो गिरा दिया, कभी यहाँ गिर रहे हैं कभी वहाँ गिर रहे हैं। तो फिर मगरबी दुनिया इसके ऊपर बड़ा खुश हुआ करती थी कि ठीक है, रशियन टेक्नोलॉजी की ही बदनामी होती है, हम तो बड़े खुश हैं, गिरते रहें। लेकिन अब जो इस बार हुआ है ना, वो मगरबी दुनिया को ख़ुद सोचने के ऊपर मजबूर कर रहा है और बड़ी एक मज़क्का ख़ेज़ भी भारत से मुतल्लिक हमारे सामने आ रही है। लेकिन मैं पहले वो स्टेटमेंट आपके सामने रखना चाहता हूँ कि स्टेटमेंट्स आई क्या है दिफाई माहिरीन की और बड़े बड़े जो थिंक टैंक हैं मगरबी दुनिया के, उनकी एक करके मैं नाम सामने रखता जाता हूँ। वो ये कि अगर कोई इसे क्रॉस चेक करना चाहता है, बिलखुसूस हमारे भारत के दोस्त अगर इसको चेक करना चाहते हैं, तो वो आज़ादाना तौर के ऊपर तहकीक भी कर सकते हैं। इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ IISS, इसके जो माहिर हैं डगलस बैरी, वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि ये फ़ज़ाई झड़प दुनिया भर की एयर फोर्सेस के लिए एक अहम मौका है ताकि वो चीनी PL-15 मिज़ाइल और यूरोपीय मेटियोर मिज़ाइल की हकीकी जंगी कारकर्दगी का तकाबुल कर सकें। ये झड़प सिर्फ जोग्राफियाई तसादुम नहीं बल्कि टेक्नोलॉजी का आलमी तसादुम था, जिससे ये वाज़ेह होता है कि चीनी दिफाई टेक्नोलॉजी कितनी मौसर हो चुकी है, कितनी मौसर हो चुकी है। ये लाइन है आपके लिए। उसके बाद आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ। मज़ीद ये कि आलमी ख़बर इस अदारा रॉयटर्स क्या कहता है, उनकी एक रिपोर्ट फिल स्टीवर्ट की सूरत में हमारे सामने आती है। फिर इसी तरह डिफेंस रिपोर्ट जो है वो क्या कहती है, उससे मैं आपके सामने एक माखज़ जो रिपोर्ट है वो आपके सामने रख रहा हूँ कि अमरीकी हुकाम ने रॉयटर्स को बताया कि चीन के साख्ता J-10C तैयारों ने जदीद PL-15 मिज़ाइल इस्तेमाल करते हुए 2 भारतीय तैयारे मार गिराए, जिनमें एक रफ़ाल भी शामिल है। ये वाक़या न सिर्फ चीन की फ़ज़ाई ताकत की साख को बढ़ाता है बल्कि यूरोपीय दफ़ाई टेक्नोलॉजी रफ़ाल मेटियोर की उसकी जो कारकर्दगी है उसके ऊपर सवालिया निशान भी खड़ा करता है। ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई पाकिस्तानी मीडिया नहीं कह रहा, ये कोई ऐसा मुल्क नहीं कह रहा जिससे भारत के ताल्लुकात को कशीदा है। ये आलमी ख़बर ऐसा इदारा कह रहा है। और किसको कोट करके कह रहा है? US ऑफिशियल को रिपोर्ट करके कह रहा है।
آگے چلیے میں آگے بات کرتا ہوں. دی ڈیفنس رپورٹ کیا کہتی ہے؟ یہ میں جو نکال رہا ہوں اس میں سے جو رپورٹ ہے، یہ فرانس آفرز انڈیا ملٹری ٹیکنالوجی، اس سے یہ ماخذ ہے. اور دی ڈیفنس پوسٹ یہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ فرانس نے بھارت کو جدید دفاعی ٹیکنالوجی فراہم کرنے میں ہمیشہ کھلی پیشکش رکھی ہے اور رفال اس تعاون کی مثال ہے، مگر ایسی جھڑپیں ان معاہدوں کی کارکردگی پر اثر ڈال سکتی ہیں. ہمارے بھارت کے دوست دوبارہ اس جملے کو سنیں، میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں ان کے لیے. فرانس نے بھارت کو جدید دفاعی ٹیکنالوجی فراہم کرنے میں ہمیشہ کھلی پیشکش کر رکھی ہے اور رافال اس تعاون کی مثال بھی ہے، مگر ایسی جھڑپیں، یعنی کہ جو J-10C نے رافال کو گرایا، مگر ایسی جھڑپیں ان معاہدوں کی کارکردگی پر اثر ڈال سکتی ہیں، یعنی پابندی لگ سکتی ہے، قدغن لگ سکتی ہے. کیا فرانس 1000 بار سوچے گا اپنی کوئی دفاعی ٹیکنالوجی انڈیا کے حوالے کرتے وقت؟ پھر آگے چلیے، اے پی نیوز کیا کہتا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ امریکہ اور بھارت دفاعی شراکت کو مضبوط کر رہے ہیں، مگر اگر بھارت کی مہنگی خریداری جیسے رفال مؤثر ثابت نہ ہوا تو امریکہ سمیت دیگر مغربی ممالک کے لیے تشویش کا باعث ہو سکتی ہے. اب یہ جو تھنک ٹینک میں نے آپ کے سامنے یہ رپورٹ سامنے رکھی ہیں، اب اس کے اندر آپ تو یہ ہے کہ اس میں ایک آزادانہ طور کے اوپر آپ پہلے خود اس کو کراس چیک کریں. میں یہ نہیں کہتا بھارتی میڈیا کی طرح جنہوں نے کل پورا پاکستان فتح کر لیا تھا، کراچی کی پورٹ بھی فتح کر لی تھی اور لاہور بھی فتح کر لیا تھا، سیالکوٹ بھی، میں یہ آپ کے اوپر چھوڑ رہا ہوں. آپ جائیے گوگل کا استعمال کیجئے اور وہاں پر ان تمام جو نام میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں وہاں پر جائیے، ان کے تھنک ٹینک، ان کی رپورٹس کو پڑھیے. پینٹاگون ان آفیشلی آف دا ریکارڈ کیا سٹیٹمنٹ دے رہا ہے، وہ تحقیق کر رہا ہے کہ ہم اس کو گہرائی سے دیکھ رہے ہیں کہ آخر یہ معاملہ ہے کیا. میں آپ کو رزلٹ بھی بتا دیتا ہوں کیا ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے کون ہے جو اپنی چیز کے اوپر سوالات اٹھائے گا. جیسے بھارت وہ کلیم نہیں کر رہا نا کہ نہیں ہمارے کوئی جہاز نہیں گرے، ہمارے کوئی پائلٹ نہیں گرے، اسی طرح مغربی دنیا کے لیے بھی کوئی آسان نہیں ہے کہ یہ مان لینا کہ ہماری ٹیکنالوجی کے اندر فالٹ تھا. وہ یہ کہیں گے کہ بھائی جان بھارت کے پائلٹس کے اندر فالٹ ہے، یہ کبھی رشین کے ساختہ جو فائٹر جیٹ ہیں ان کو گرا دیتے ہیں. ہم نے ان کو اتنا جدید فائٹر جیٹ دیا جس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے گرنے کا. انہوں نے چائنا کے بنے ہوئے جیٹ طیارے سے اور ان کے بنے ہوئے میزائل سے ہمارا اتنا مہنگا، اتنی مہنگی ٹیکنالوجی، اتنی مہنگی اور اتنی مؤثر ٹیکنالوجی کو گرا دیا. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو نتیجہ یہی نکالا جائے گا کہ بھائی جان یہ جو بھارت کے فائٹر جیٹ ہیں نا اور بھارت کے جو پائلٹس ہیں نا، ان کے اندر کوئی خامی ہے، ان کے اندر ان کی کارکردگی درست نہیں. حالانکہ میں یہاں پر یہ بھی بتاؤں کہ جب اس قسم کے ایگریمنٹ ہوتے ہیں، جیسے رافال کا ایگریمنٹ ہوا انڈیا کے ساتھ، تو اس کے اندر فقط یہ نہیں ہے کہ آپ نے جہاز حوالے کر دیا تھا، بلکہ فرانس نے بھارت کے پائلٹس جو ہیں فائٹر جیٹ کے، انہیں ٹریننگ بھی دی، انہیں ٹیکنیکل کے اندر تمام جو سپورٹ ہے وہ بھی دی، اور پھر کچھ عملہ فرانس کا جو عملہ ہے اس کمپنی کو جو رافال کو بناتا ہے اس کا عملہ کچھ بھارت کے اندر بھی موجود ہوتا ہے ٹیکنیکل اینڈ کے اندر سپورٹ کرنے کے لیے. تو یہ آپ یہ مت سمجھیے کہ جب آپ کی کوئی ملک کسی دوسرے ملک کو جنگی ساز و سامان دیتا ہے وہ آزادانہ طور کے پر کوئی پرائیویٹ کمپنی نہیں دے رہی ہوتی کہ ہم نے پروڈکٹ دے دیا اب چاہے اس کو بے شک آپ جو مرضی کرو، بلکہ وہ حکومتی پالیسیز کے عین مطابق ہوتا ہے اور اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھا جاتا ہے. جیسے عرب ممالک جب ویپنز خریدتے ہیں، یورپ سے خریدتے ہیں، امریکہ سے خریدتے ہیں، تو ایک شرط لگائی جاتی ہے. حالانکہ پرائیویٹ کمپنیز بناتی ہیں نا ویپنز، لیکن حکومت کی طرف سے یہ شرط لگائی جاتی ہے عرب ممالک کے اوپر بالخصوص کہ آپ یہ ویپنز اسرائیل کے اگینسٹ یوز نہیں کر سکتے. تو ویپنز جب دیے جاتے ہیں تو حکومتی پالیسیز کے تحت دیے جاتے ہیں. تو بہرحال یہ اب انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے، افسوس کا مقام ہے، ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں. اور بہرحال آنے والے دنوں کے اندر ایسا لگ رہا ہے کہ پینٹاگون کی جب حقیقی معنوں میں رپورٹ سامنے آ جائے گی، جب وہ اس نتیجے کے پر پہنچیں گے اور ان کا ممکنہ نتیجہ کیا ہو سکتا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، تو اس کے بعد بھارت کو کوئی بھی دفاعی ساز و سامان دیتے ہوئے کہ ایک بار 1000 بار سوچے گا کہ بھائی جان ان کو تو ہم چیز دے دیں گے لیکن یہ تو ہمارے شیئرز ہی گرا دیں گے جیسے رفال کے ساتھ ہوا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جو آپ کے سامنے رکھی ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ معلومات آپ کے لیے مفید ہیں تو پھر اسے ضرور دوستوں تک شیئر بھی کیجیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کیجیے گا اور کمنٹس میں اظہار خیال ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا.